अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं शमरोज़ नियाज़ी यूट्यूब चैनल। 25 अप्रैल को प्राइम मिनिस्टर हाउस में एहसास टेलीथॉन का इनकाद किया गया, जिसमें प्राइम मिनिस्टर के रिलीफ फंड में पाकिस्तानियों ने तकरीबन 550 मिलियन रुपीज़ उसने अपने फ़ंड किए, डोनेट किए और वहाँ पर यह साबित किया कि पाकिस्तानी कौम सदका खैरात के मामले में, डोनेशन के मामले में किसी से पीछे नहीं है और पाकिस्तानी एक खुले दिल के लोग हैं। और एहसास टेलीथॉन में ये जमा होने वाली रकम डॉक्टर्स की किट्स प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल होनी थी और साथ साथ वो डिज़र्विंग लोग जो लॉकडाउन की वजह से उनके काम बंद हैं, उनके कारोबार बंद हैं, तो उनकी मदद के लिए भी इस पैसे को खर्च होना था। इसी टेलीथॉन के अंदर मुख्तलिफ एंकर्स को बुलाया गया, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के मुख्तलिफ बड़े बड़े एंकर्स को बुलाया गया। जनाब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इसकी सरबराही कर रहे थे और इस टेलीथॉन का जो इख्तिताम हुआ वो मौलाना तारिक जमील साहब की एक दुआ पर हुआ और हमारी दुआ है कि अल्लाह मौलाना तारिक जमील साहब की दुआ को कबूल और मंजूर फरमाए। जितनी दिल से उन्होंने दुआ की, हम दुआ करते हैं कि अल्लाह उनकी दुआ को अर्श पर पहुंचा दे। और मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में आप जानते हैं कि तकरीबन कम व बेश 40 साल हो चुके हैं कि वो तबलीग का काम कर रहे हैं और तबलीग इस्लाह है लोगों की, और इसमें किसी को बुरा नहीं मनाना चाहिए अगर किसी की तबलीग की जाए या किसी को इस्लाम की, अल्लाह की बात बताई जाए। लेकिन यहाँ पर इस टेलीथॉन के अंदर कुछ अपोजिट काम हुआ, क्योंकि जब मौलाना तारिक जमील साहब जैसे शख्स जिन्होंने देखा, जिनका काम इस्लाह करना है, कितना ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर इमरान खान साहब भी मौजूद हैं, मुख्तलिफ एंकर्स भी मौजूद हैं और लाखों करोड़ों पाकिस्तानी भी वहाँ पर देख रहे हैं, तो क्यों ना इनकी इस्लाह की जाए। लेकिन वो शायद ये भूल गए थे कि आगे जो शख्स बैठे हैं वो अपनी इस्लाह होना नहीं चाहते। वो जिस ढंग में ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसी में गुजारना चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि कोई उनकी इस्लाह करे। लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब ने वहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कौल पेश किया कि मोमिन दो काम कभी नहीं कर सकता, झूठ कभी नहीं बोल सकता और धोखा कभी किसी को नहीं दे सकता। फिर वो जब बात कर रहे थे झूठ बोलने की, तो उस वक्त उन्होंने मिसाल दी, यह अब कहानी का ट्विस्ट आ रहा है। उन्होंने मिसाल दी कि उनसे किसी चैनल के ऑनर ने पूछा कि मौलाना साहब आप मुझे कोई नसीहत कीजिए। तो मौलाना साहब ने कहा कि आप झूठ ना बोला कीजिए। तो वो आगे जो ऑनर थे वो बड़े मुस्कराए और उन्होंने कहा मौलाना साहब अगर हम झूठ नहीं बोलेंगे तो हमारे चैनल कहाँ चलेंगे। अब यहाँ पर मौलाना साहब का ये जो बात करने का मकसद था वो किसी के कपड़े फाड़ना नहीं था, वो किसी की टांगें खींचना नहीं था। ये सहाफ़त का काम है, ये आलम दीन का काम नहीं है, बल्कि उनका काम इस्लाह करना था। लेकिन वहाँ पर जो सहाफ़ी हज़रात बैठे थे वो अपनी आदत से मजबूर थे, वो मौलाना साहब को भी एक सियासी लीडर समझ बैठे थे। जैसे ये टेलीथॉन ख़त्म हुआ उसके बाद मीडिया पर उन्होंने ववेला मचा दिया मौलाना साहब के ख़िलाफ़। और मैं यहाँ पर बात करूँगा रूफ क्लासरा साहब की, उनका मैं वीडियो चैनल पर उनका मैं प्रोग्राम सुन रहा था। वो कह रहे थे कि जी मौलाना तारिक जमील साहब आपने आधा सच बोला है, आधा सच नहीं बोला। आप नाम बताएं ना, किस चैनल के ऑनर ने कहा था। अरे मेरे काबिल मोहतरम, काबिल एहतराम रऊफ़ क्लासरा साहब, आप अपनी दफ़ा जब ख़बरें बताते हैं आप कहते हैं हमने फ़लाने सोर्स से ये न्यूज़ आई, फ़लाने सोर्स से ये न्यूज़ आई, पता नहीं कुछ चिड़िया थी, कबूतर थी, क्या था, उसने ये हमें बताया और ये होने वाला है। लेकिन वो नहीं होता, 90% वो झूठ होता है। आप भी तो सोर्स नहीं बताते ना सर, आप भी झूठ बोलते हैं। फिर सर इस्लाम के अंदर पर्दादारी है और मौलाना तारिक जमील साहब जैसा शख्स जिसने 40 साल अल्लाह की दीन की खिदमत की हो तो वो कैसे पर्दादारी नहीं करेगा। और अगले ही प्रोग्राम में जो मालिक साहब और ये जो दूसरा क्या साफ़ी का नाम है हामिद मीर साहब, इन्होंने प्रोग्राम किया कि मौलाना तारिक जमील साहब आप माफ़ी मांगे। उन्होंने माफ़ी मांग ली। उन्होंने कहा नहीं हमसे तो माफ़ी मांग ली, आप सारी कौम से माफ़ी मांगे क्योंकि आपने हमारी तौहीन की है। इतना तकब्बुर हामिद मीर साहब, मालिक साहब, रऊफ़ क्लासरा साहब, इतना गरूर। यकीन कीजिए अभी भी राह रास्त पर आ जाइए, अभी भी कुछ नहीं हुआ। अभी भी इस तकब्बुर को छोड़िए। मैं इस वीडियो के तवज्जुह से 3 डिमांड्स करूँगा और वो डिमांड्स ये हैं कि आप मौलाना तारिक जमील साहब से माफ़ी मांगिए। आप ये आला ज़रफ़ी का मुज़ाहरा कीजिए, लेकिन आप नहीं करेंगे। दूसरी, अगर आप ये नहीं करते ऐसा तो आप कि जो ये एंकर्स हैं, इनके जो चैनल्स हैं जो इनको मौका देते हैं टीवी पर बोलने का, टीवी पर प्रोग्राम देने का, तो मैं कहना चाहता हूँ चैनल से कि वो इन एंकर्स का बाइकआउट करें जब तक ये मौलाना तारिक जमील साहब से माफ़ी नहीं मांग लेते। नंबर 3, आप आला ज़रफ़ी का मुज़ाहरा देखिए मौलाना तारिक जमील साहब से
جنہوں نے اس پروگرام کے اندر معافی مانگی، حالانکہ ان کا کوئی قصور نہیں، تو انہوں نے اللہ کے رسول کی ایک حدیث بیان کی تھی، انہوں نے اللہ کے دین کی اصلاح کی تھی، اللہ کا دین بتایا تھا ان لوگوں کو، لیکن پھر بھی انہوں نے معافی مانگی، کیونکہ اللہ معافی مانگنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ لیکن جب معافی مانگی تو آگے سے اگلوں نے معاف نہیں کیا۔ حامد میر صاحب نے کہا کہ مولانا صاحب ہم سے تو معافی مانگ لی ہے، ذرا ان لوگوں سے معافی مانگی، یہ پاکستانیوں سے معافی مانگی، اور ہمیں اس چینل کے آنر کا نام بتائیے۔ تو مولانا صاحب نے کہا کہ نہیں، یہ کام میں نہیں کر سکتا، یہ غیبت میں آتا ہے، میں ایسا کام نہیں کر سکتا جس سے فتنہ کھڑا ہو، جس سے شر کھڑا ہو، میرا کام اصلاح کرنا ہے، کسی کے کپڑے پھاڑنا نہیں، کسی کی ٹانگیں کھینچنا نہیں ہے۔ اور رؤف کلاسرا نے تو اپنے پروگرام میں یہ کہہ دیا کہ مولانا صاحب آپ ہمیں بتائیں ان کا نام تاکہ ہم نیکسٹ ٹائم اس چینل کو جوائن نہ کریں۔ رؤف کلاسرا صاحب، آپ اتنے بچے ہیں کہ آپ کو اتنا پتہ نہیں ہے کہ آپ کے یہ جو چینلز ہیں ان کے مالکان وہ کون سے ہیں جو جھوٹ نہیں بولتے۔ ایسے تو آپ بڑی بڑی خبریں بتاتے ہیں، آپ کو مسلم لیگ نون کا بھی پتہ ہے، آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا بھی پتہ ہے، آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کا بھی پتہ ہے، اور یہاں پر آپ مولانا صاحب سے پوچھنا ہمیں مشورہ دے کون سا وہ مالک تھا جس نے یہ بات کی تاکہ ہم اس کے چینل میں نہ جائیں۔ سلام آپ کو رؤف کلاسرا صاحب، سلام آپ کے تبصروں پر، سلام آپ کی خبروں پر، سلام آپ سب کے تجزیوں پر۔ تو میری آپ سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے، رؤف کلاسرا صاحب، حامد میر صاحب، یہ مالک صاحب، کیا نام ہے ان کا یار، میں ان کے نام ہی بھول جاتا ہوں، مالک صاحب، اور جتنے بھی اینکرز اور حضرات ہیں میرے بڑے قابل احترام ہیں، میرے سینئرز ہیں یہ، لیکن آپ نے یہاں پر ایک بلنڈر کیا ہے تو آپ کو معافی مانگنا پڑے گی، میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے۔ لیکن مجھے پتہ ہے آپ نے معافی نہیں مانگنی، لہٰذا میں میڈیا کے بہاف پر، کیونکہ آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے یہ میڈیا آج بدنام ہے، آج آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے 90% لوگ یہاں پر میڈیا میں اچھے لوگ ہیں، لیکن 10% لوگ آپ ہیں، اور آپ کی وجہ سے دوسرے جو 90% ہیں وہ بھی خراب ہو رہے ہیں۔ لہٰذا میری تیسری ڈیمانڈ یہ تھی کہ آپ اول تو یہ میڈیا ہی چھوڑ دیں تاکہ ہمارے میڈیا کو سکون لے سکے اور اچھی رپورٹنگ ہو سکے، اچھی خبریں لوگوں تک پہنچ سکے۔ آپ لوگوں نے پیسے لے کر، میں یہ نہیں کہنا چاہتا، میرے پاس ثبوت نہیں ہے اس چیز کا، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ آپ پیسے لیتے، آپ لفافے لیتے، آپ یہ کرتے، آپ وہ کرتے۔ اگر ایسا ہے تو پھر تو آپ نے لوگوں کے اندر سنسنی پھیلائی ہے، آپ نے لوگوں کو نفسیاتی مریض کرنے کا کوشش کی ہے۔ لہٰذا میری آپ سے تیسری ڈیمانڈ یہی ہے کہ آپ مہربانی کر کے یہ میڈیا چھوڑیے، لیکن آپ نے نہیں چھوڑنا، کیونکہ اتنے اگر اعلیٰ ظرف ہوتے تو جب مولانا طارق جمیل صاحب معافی مانگ رہے تھے تو آپ کو چاہیے تھا کہ اسی وقت اسی پروگرام میں مولانا طارق جمیل صاحب سے معافی مانگ کر سارے معاملات کو رفع دفع کرتے، لیکن آپ نے ایسے نہیں کیا۔ اور میں اس پروگرام میں آپ کے توسط سے میڈیا کے یہ جو دوسرے لوگ ہیں حامد میر طرح کے، ان کے طرف سے میں مولانا صاحب، اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو میں ناچیز آپ سے معافی مانگتا ہوں، آپ کی دل آزاری کی گئی ہے، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں مولانا صاحب، آپ کی دل آزاری کی گئی ہے، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں مولانا صاحب، آپ کی دل آزاری کی گئی ہے۔ تھینک یو ناظرین فار واچنگ دس ویڈیو، انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی مزید خبر کے ساتھ، کسی مزید نیوز کے ساتھ۔ تھینک یو ویری مچ۔